अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और इस जब क़ौला कहा मूसा ने लिए कौमिही अपनी कौम से, और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा ली कौमिही तीन अल्फाज का मुरक्कब लिए के लिए आया, कौम के लिए आया और ही इसम इशारा अपनी के लिए आया। जब मूसा ने अपनी कौम से कहा या कौमी, अब यहाँ पे भी जो या कौमी है ये भी तीन अल्फाज का मुरक्कब है। या ए के लिए आया, कौम के नीचे कौम के लिए आया, और जो मीम के नीचे ज़ेर लगी है ये मेरी के लिए आया। ए मेरी कौम, उसकुरू तुम ज़िक्र करो, तुम याद करो, नेमता नेमतों को अल्लाह की अलैकुम जो उसने तुम पर की। और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा ए मेरी कौम तुम अल्लाह की नेमतों को याद करो जो उसने तुमको दी। इस जब जाअला उसने बनाए फ़ीकुम तुम में, अंबिया नबी की जमा, जब उसने तुम्हारे अंदर नबी बनाए। वा और जाअला बनाया कुम तुमको मुलूकन बादशाह, जब उसने तुम्हारे अंदर नबी बनाए और उसने तुम्हें बादशाह बनाया। वा और आता कुम अता किए कुम तुमको मिम्मा उसमें से जो लम नहीं यूती उसने दिए थे अहदन किसी एक को, किसी फ़र्द वाहिद को, मिन से आलमीन तमाम जहानों में से। और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा ए मेरी कौम अल्लाह की नेमतों को याद करो जो उसने तुमको दी, जब उसने तुम्हारे अंदर अंबिया बनाए और उसने तुम्हें बादशाह बनाया और उसने तुम्हें वो कुछ दिया जो उसने जहान में से, तमाम जहानों में से किसी को नहीं दिया था। या कौमी, अब ये भी तीन अल्फाज, या ए कौमी कौम और नीचे ज़ेर लगी मेरी। ए मेरी कौम अदखुलू जो है ये दाखला से है, तुम दाखिल हो जाओ, हुक्म है। अर्ज़ा ज़मीन में मुक़द्दस ज़मीन में तुम दाखिल हो जाओ, अर्ज़ मुक़द्दस में। अल्लाती वो जो, अल्लाती मोनस, कातबा लिख दी, कातबा किताब से है, अल्लाह ने, ला लिए कुम तुम्हारे। ए मेरी कौम तुम मुक़द्दस ज़मीन में दाखिल हो जाओ तो तुम्हारे लिए अल्लाह ने लिख दी। वा और ला ना तर तद्दू, ते आया तुम के लिए, तद्दू फिरना, अला ऊपर, अदबारिकुम अपनी पीठों पर मत फिरना। दुबर कहते हैं पीठ को, अदबार उसकी जमा है, और कुम अपनी के लिए आया। ऐ मेरी कौम तुम अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी, और तुम अपनी पीठों पर मत फिरना। फ़ा पस्तन क़लबू, तब तुम पलटोगे, खासिरीन खसारा उठाने वाले बन के, कि अगर तुम अपनी पीठों पे फिरोगे तो तुम खसारा उठाने वाले बनकर पलटोगे। ऐ मेरी कौम तुम अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी, और अपनी पीठों से मत फिरना वरना तुम खसारा उठाना वाले बन के पलटोगे। क़ालू उन्होंने कहा या मूसा ए मूसा, या ए के लिए आया, मूसा के लिए, इन्ना बेशक फ़ी में हा इसम इशारा है। ए मूसा बेशक इसमें कौमन एक कौम है, जब्बारीन ये जाबर से है कि जाबर कौम है, बड़ी ज़ोर आवर कौम है। वा और इन्ना बेशक हम, लन हरगिज़ नहीं, नदखुलहा दाखिल होंगे उसमें, नून आया हम के लिए और आगे दाखला दाखिल के लिए और हा आया उस के लिए, इसम इशारा, हम हरगिज़ उसमें दाखिल नहीं होंगे। हत्ता यहाँ तक कि यखरुजू खाराजा से है कि वो निकल जाए, मिन से हा इसमें से। उन्होंने कहा ए मूसा बेशक इसमें एक बड़ी जाबर कौम है और हम हरगिज़ उसमें दाखिल नहीं होंगे यहाँ तक कि वो इसमें से निकल जाएं। फ़ा पस इन अगर यखरुजू, ये आया वो के लिए, खराजा से कि अगर वो निकल जाए, मिनहा इसमें से, फ़ा पस इन्ना तो बेशक हम ज़रूर दाखिल हो जाएंगे। उन्होंने कहा ए मूसा बेशक इसमें एक कौम है जो बड़ी जाबर ज़ोर आवर है और बेशक हम हरगिज़ इसमें दाखिल नहीं होंगे यहाँ तक कि वो इसमें से निकल जाए, फिर अगर वो इसमें से निकल जाए तो हम ज़रूर दाखिल हो जाएंगे। क़ौला कहा रजुलानी, दो आदमियों ने, रजुल आता है, रजाला एक आदमी के लिए आता है, यहाँ पे रजुलानी है, ये तस्निया का सीगा है।
عربی میں جو ہے، اردو میں تو واحد اور جمع ہوتا ہے، عربی میں واحد تثنیہ اور جمع ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا دو آدمیوں نے، من سے الذین ان میں سے جو، یخافون خوف سے ہے، جو خوف کھاتے تھے، ڈرتے تھے اللہ سے، انعام کیا تھا ان پر اللہ نے، علیہما ان دونوں پر۔ تو کہا دو آدمیوں نے ان میں سے جن پر اللہ نے ان دونوں پہ انعام کیا تھا اور جو اللہ سے ڈرتے تھے، ادخلو تم داخل ہو جاؤ، علیہم ان پر، بابا دروازے سے، کہ تم داخل ہو جاؤ ان پر دروازے میں سے، پس اذا جب دخلتموہ اس میں پہلے داخلہ ہے کہ تم داخل ہو جاؤ گے، ہو اسم اشارہ ہے اس میں، اور جب تم اس میں داخل ہو جاؤ گے، پس انا بے شک تم ہی غالبون غالب ہو گئے۔ تو دو آدمیوں نے ان میں سے کہا جو اللہ سے ڈرتے تھے، جن دونوں پر اللہ نے انعام کیا تھا کہ تم دروازے میں سے ان پر داخل ہو جاؤ، پھر جب تم داخل ہو جاؤ گے تو بے شک تم ہی غالب رہو گے، اور اللہ اوپر، اللہ پر، فتوکلوا توکل کرنا چاہیے، ان اگر تم ہو تو مومنین، اگر تم مومن ہو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ دو آدمیوں نے ان میں سے کہا جو اللہ سے ڈرتے تھے، جن دونوں پر اللہ نے انعام کیا تھا کہ تم دروازے سے ان پر داخل ہو جاؤ، اور پھر جب تم اس میں داخل ہو جاؤ گے تو بے شک تم ہی غالب رہو گے، اور اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے تمہیں اگر تم مومن ہو۔ قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ، اے موسیٰ، انا بے شک ہم، لن ہرگز نہیں، ندخلہا داخل ہوں گے، نون آیا پہلا ہم کے لیے، اور آگے ہے داخلہ داخل ہونے کے لیے، اور ہا اسم اشارہ اس میں، کہ ہم ہرگز اس میں داخل نہیں ہوں گے، ابداً ابد تک، کبھی بھی، یعنی اے موسیٰ کبھی بھی ہم اس میں داخل نہیں ہوں گے، ما جب تک دامو وہ اس میں موجود رہیں، فیہا اس میں، فذہب پس کے لیے، ذہبہ جانے کے لیے، لہٰذا جا، انتا تو، و اور ربو کا اور تیرا رب، ربو کا دو الفاظ کا مرکب، رب اور کا تیرا، کہ تو جا اور تیرا رب جا، فقاتلا قاتلہ سے ہے کہ تم دونوں لڑائی کرو، انا بے شک ہا ہونا ہم یہیں، قاعدون بیٹھے ہیں۔ تو انہوں نے موسیٰ سے کہا اے موسیٰ بے شک ہم ہرگز اس میں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ اس میں موجود ہیں، لہٰذا تو اور تیرا رب جا اور دونوں لڑو، اور ہم جو ہے یہیں پر بیٹھے ہیں۔ قولا تو کہا موسیٰ نے ربی اے میرے رب، ربی کے نیچے جب زیر لگ گیا تو پھر میرے کے لیے ہو گیا، ربی اے میرے رب، انی بے شک میں، لا نہیں، املکو اختیار رکھتا، الا سوائے نفسی اپنے نفس کا، اپنی جان کا، و اور اخی اور اپنے بھائی کی۔ موسیٰ نے کہا اے میرے رب بے شک میں اپنی اور اپنے بھائی کی جان کے علاوہ اختیار نہیں رکھتا، فافرق بس تو تفریق کر دے، فرق کر دے، بیننا دو الفاظ کا مرکب، بینا درمیان، نا ہمارے درمیان، و اور بینا درمیان، قوم فاسقین، فاسق لوگوں کی قوم کے بیچ۔ تو موسیٰ نے کہا اے میرے رب بے شک میں تو اپنا اور اپنے بھائی ہی کی جان کا اختیار رکھتا ہوں، پس تو ہمارے درمیان اور نافرمان قوم کے درمیان فیصلہ کر دے یا فرق کر دے۔ قالا تو فرمایا اللہ نے، پس انا بے شک ہا اسم اشارہ، یعنی وہ زمین، محرماتن حرام کر دی گئی، علیہم ان پر، تو اللہ نے فرمایا بے شک وہ زمین ان پر حرام کر دی گئی، 40 سنتاً 40 سن تک، 40 برس تک، یتیہون وہ سرگردہ پھریں گے، فی میں ارضی زمین میں، پس لانا تاسا تعصف کے لیے ہے، نہ تو غم کھا، اللہ اوپر، قوم فاسقین، فاسق قوموں پر اب تو غم نہ کھا۔ تو اللہ نے فرمایا بے شک وہ زمین ان پر 40 برس تک کے لیے حرام کر دی گئی، اور وہ سرگرداں پھریں گے زمین میں، لہٰذا تو فاسق قوم پر غم نہ کھا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔